अस्सलाम वालेकुम। राना सनाउल्लाह और इरशाद भट्टी के दरमियान ऐसी बहसो तकरार बात हाथापाई तक जा पहुंची। भट्टी साहब, अल्लाह की कसम अगर तू बाज ना आया तेरा हाल भी इमरान रियाज जैसा होगा। लोगों को गुमराह करना बंद कर। देखना 28वीं तरमीम के अंदर वो कुछ होगा, पीटीआई का नामो निशान खत्म कर देंगे। बस ये कहने की देर थी। भट्टी का पारा हाई हो गया। ऐसी छितरोल जो तारीख में याद रखी जाएगी। स्टूडियो लर्ज उठा, लाइव शो मैदाने जंग बन गया। हामिद मीर को मजबूरन ब्रेक लेना पड़ी। ये दोस्तों, पहले ये जबरदस्त और सनसनीखेज वीडियो देखते हैं, फिर इस पर बात करेंगे। चैनल को सब्सक्राइब लाजमी कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। चाह रहा हूँ कि जब मैं बात करता हूँ या मेरे जैसे कुछ लोग बात करते हैं या दुनिया में जब बात होती है, मैं तो सुनता रहता हूँ कि अगला हदफ पाकिस्तान है, अगला हदफ तुर्की है, या अगला हदफ कतर है, या अगला हदफ हमारी एटमी सलाहियत है, या अगला हदफ हमारी फ़ौज है, या अगला हदफ इसराइल, ग्रेटर इसराइल के लिए ये आखिरी मुल्क है, इस्लामी मुल्क है। इससे ये नहीं है कि यूं ही खुदा न खास्ता मेरे लिए तो दुनिया का वो सबसे बड़ा सरप्राइज़ डे होगा जिस दिन ईरान सरेंडर करेगा। मुझे तो लगता है ईरान जंग जीत चुका है, पहले 9 मरहले जीत चुका है और अब ट्रंप साहब को निकलना पड़ेगा इधर से, अगर उन्होंने सदर रहना है तो। नेतन्याहू को निकलना पड़ेगा अगर उन्होंने वज़ीर आज़म रहना है तो। लेकिन मैं क्यों कहता हूं कि ये हमारा हदफ है? पहली बात यह है कि मुझे अपनी एटमी सलाहियत पे फ़ख्र है, मुझे अपनी फ़ौज पर फ़ख्र है, मुझे इस कौम पर फ़ख्र है जो जब बाहर से कोई आता है तो ये एक इकट्ठी हो जाती है सारा कुछ करके। लेकिन क्यों कह रहा हूँ? क्योंकि इसके बाद बताएं है क्या। पूरी आप देखें, जो इराक़, लीबिया, शाम, लबनान, यमन, हिज़्बुल्लाह, हमास, ईरान, सारे जो भी कांटे छोटे बड़े थे चुन लिए, बाकी सारे सजदों में पड़े हुए हैं, मफादात में डरे हुए हैं। अपनी बादशाहतें, अपनी हुकूमतें, अपना पैसा, अपनी इन्वेस्टमेंट, अपनी दुनिया की खैर मना रहे हैं। पाकिस्तान वाहिद मुल्क है जो अब रह गया है, जिस नेतन्याहू कई बार कह चुका है, उसके सारे जो कट्टर लोग कह चुके हैं। हमें किस तरह हम हदफ बनेंगे? हमें, जैसे एयर मार्शल साहब बात कर रहे थे कि हमें सबसे पहले वो टकरेगा बजरिया भारत, फिर टकरेगा बजरिया अफ़गानिस्तान, फिर टकरेगा बजरिया IMF, फिर टकरेगा बजरिया मईशत, फिर हम पे लड़ेगा बजरिया सियासी अदम इस्तेकाम और अंदरूनी नफ़रत और तकसीम। और आज ये जो नफ़रत और तकसीम हमारे अंदर है कि कभी मुस्लिम लीग और पीपल्स पार्टी उस तरफ और हुकूमत उस तरफ, कभी PTI उस तरफ और ये इस तरफ, ये कोई अंदर की नहीं है, इसमें बड़े बैरूनी प्लेयर्स भी हैं। ये हमारी जो नफ़रत और तकसीम है ये ख़ास स्क्रिप्टेड है, ख़ास मनसूबाबंदी हम तो अपनी। और फिर हमें बजरिया दहशत गर्दी, और फिर हमें बजरिया इन सारे चक्रों में डाल के, मिसाल के तौर पे, अल्लाह ना करे कभी वो वक्त आए, लेकिन अल्लाह करे हम अपने कदमों पे खड़े हो जाएं। आज सिर्फ IMF हमसे एक कदम पीछे हट जाए और सिर्फ अमेरिका आंख मार दे कि आइंदा अपने जो हमारे बड़े दोस्त हैं, जो जिनकी दोस्तियों पे हमें फ़ख्र है कि पैसे नहीं देने। रूस से कोई तेल खरीद रहा था अमेरिका जब नहीं चाह रहा था। चीन के साथ क्या हुआ जब टैरिफ लगाया? तो अगर अमेरिका आंख मार दे तो हम तो भाई 4 दिन बाद हमारी मईशत जेब में आ जाएगी। हम क्या, और मैं चाहता हूँ कि आमिर भाई की अल्लाह एक फुल स्टॉप कामा दुरुस्त साबित करे और ऐसे ही हो। ये मेरा मुल्क है, हमारी अंदरूनी बातें चलती रहेंगी। दूसरी बात है कि ये जो मैं बातें कर रहा हूँ ये क्यों कर रहा हूँ? इससे मैं कोई डर रहा हूँ, कोई खौफजदा हूँ, कोई मुल्क छोड़ के भाग रहा हूँ, कोई सामान बांधा हुआ है? ये वो चीज़ें हैं जो हमें करनी चाहिए। 1971 में आखिरी खबरें आई थी कि हमने दुश्मन के दांत खट्टे कर दिए। 1971 में आखिरी खबरें क्या आई थी कि दुश्मन के दांते कर दिए और साथ मुल्क टूट गया। साथ हम ये करना चाहिए भाई, हमें आप ये ज़हन में रखना चाहिए। मैंने कहा है ना कि मुझे अपनी फ़ौज, अपनी एटमी कुव्वत, अपनी कौम, मईशत को बेहतर करना चाहिए। हमें अपनी अंदरूनी नफ़रत तकसीम ख़त्म करनी चाहिए। हमें इसराइल और ये ज़हन में रखना चाहिए कि अब हमारे दुश्मन हमारी चारों तरफ हैं। बस वजह ये है, ये नहीं है कि हम कोई भाग रहे हैं। वहाँ पे सबको उन्होंने सिर्फ पॉलिटिकल पार्टीज़ की नहीं बात की, उन्होंने कहा सबको, इसमें जुडिशरी भी बैठे, इसमें इस्टेब्लिशमेंट भी बैठे, जब तक सर जोड़ के नहीं बैठेंगे तो ये मसला हल नहीं होगा, मुल्क इस बहरान से नहीं निकलेगा। तो अब ये सूरत हाल जो इस वक्त है आपके सामने है। अच्छा, तो प्राइम मिनिस्टर ने अभी 4 हफ्ते कबल जो है वो ऑन दी फ्लोर ऑफ द हाउस कहा कि आए बैठे हम डायलॉग करने तो आप अभी भी मुज़ाकरात के हामी हैं? मैं जी इसके अलावा कोई ऑप्शन ही नहीं है। अच्छा, तो एक राना साहब सवाल आपसे मैं कर रहा हूँ, ये मुझे बहुत से लोगों ने पूछा है, ये सवाल मुझसे पूछा है, मैं आपसे पूछ रहा हूँ। लोग सवाल ये करते हैं कि 2022 में जो
عمران خان نے جو مارچ کیا تھا اسلام آباد کی طرف، اس وقت آپ وزیر داخلہ تھے، تو جس مارچ کو عمران خان لیڈ کر رہا تھا اس مارچ کو آپ نے سینٹورس سے آگے نہیں آنے دیا، اور آج جس مارچ کو بشرا بی بی لیڈ کر رہی تھی اور عمران خان جیل میں ہے، وہ آیا تو 26 نومبر کے دن جو ہے وہ دوپہر 1 بجے ہی پی ٹی آئی والے جو ہے انہوں نے ڈی چوک پہ قبضہ بھی کر لیا۔ تو آپ نے عمران خان کو کیسے روکا، اور موجودہ وزیر داخلہ محسن نقوی صاحب بشرا بی بی کے قافلے کو کیوں نہیں روک سکے؟ دیکھیں، جو 2022 کے ان کے جو لانگ مارچ کی آپ بات کر رہے ہیں، اس میں یہ تھا کہ ہم نے ان کو اٹک برج پہ اور آگے 2-3 جگہیں بنتی ہیں جہاں پہ نیچرل بلاکیج ہے، یعنی وہاں پہ بڑی آسانی سے کسی کو اگر آپ ہو جائے، تاکہ یہ جو افواہیں پھیلائی جا رہی ہیں کہ جی کبھی کہتے ہیں 8، کبھی 20، کبھی پھر 100، کبھی 278، تو یہ معاملہ جو ہے میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو ایف آئی آر دی گئی ہے مطیع اللہ جان کے خلاف، تو معاملہ یہ ہے کہ اگر اس بات سے کوئی ناراضگی تھی تو یہ لوگ تو گورنمنٹ کی مدد کر رہے ہیں۔ اس کی وجہ یہ کہ یہ افواہیں جو ہیں کہ کوئی 100 کہہ رہا ہے، کوئی 278 کہہ رہا ہے، کوئی 20 کہہ رہا ہے، کوئی 8 کہہ رہا ہے، تو یہ ساری چیزیں جو ہیں، یہ اگر انڈیپینڈنٹ صحافی جو ہیں وہ ساری جب تحقیقات کر کے رپورٹ دیں گے تو پاس ایویڈنس، وہ صرف 5 کہہ رہے تھے، اس پہ اور پکڑ لیا ان کو۔ یہ اسی نمبر کے آپ دیکھیں، معاملہ یہ ہے کہ ورکرز جو ہیں وہ وہاں پہ اس قسم کی صورتحال تو پیدا تب ہوتی نا اگر یہ لیڈر وہاں پہ رکتے تو۔ اگر علی امین گنڈا پور اور بشرا بیگم جو ہے اگر وہاں پہ ورکروں کو چھوڑ کے راہ فرار اختیار نہ کرتے، وہاں پہ وہ کھڑے رہتے، تو پھر ہو سکتا ہے کہ وہاں پہ جو ہے وہ نقصان ہوتا، اطلاعات یہ ہے کہ لیکن اس میں وہ نکل گئے ہیں، تو اس کے بعد پھر ورکرز کا وہاں پہ کھڑے ہونے اور رکنے اور لڑنے کا جواز ہی نہیں رہتا۔ ورکرز وہاں جو ہے وہ پھر دوڑ گئے۔ اور ایک آپ اور چیز نوٹ کریں، تقریباً 2000 کے قریب آدمی جو ہے وہ ریسٹ ہے۔ 2000 میں سے آپ مجھے بتائیں کوئی ایم این اے، کوئی ایم پی اے، کوئی منسٹر؟ یہ آپ نے ایک بہت ہی اہم سوال اٹھا دیا ہے رانا ثناء اللہ صاحب، کہ جو لوگ گرفتار ہوئے ہیں اس میں کوئی ایم این اے اور ایم پی اے نہیں ہے۔ تو اب یہ سوال لے کے تو یہی آئے تھے نا، لے کے یہی آئے تھے، تمام ایم این اے ایم پی اے لوگوں کو لے کے آئے، ورکرز کو لے کے آئے ہیں، منسٹر ساتھ لے کے آئے ہیں۔ سارے منسٹر جو ہے وہ علی امین گنڈا پور صاحب کے ساتھ تھے، بشرا بی بی کے ساتھ تھے۔ آپ مجھے بتائیں کہ 2500 بندہ گرفتار ہوا ہے، کوئی ایک بھی نہیں ہوا ان میں سے؟ چلیں اب یہ سوال متفقہ یا کوئی کنسنسس نہیں تھا، اس میں دونوں طرح کے جو ہے وہ خیالات موجود تھے۔ ایک رائے یہ بھی تھی کہ جی یہ کیا طریقہ ہے کہ ایک آدمی جو ہے وہ چیف منسٹر ہے اور جب اس کا دل کرتا ہے سرکاری وسائل لے کے اور لوگوں کو لے کے، اور جس طرح سے وہ لوگوں کو لے کے آئے ہیں اس مرتبہ، تو یہ اگر وہ حکومت میں نہ ہو تو نہیں لا سکتا، تو اس لیے جو ہے وہاں پہ گورنر راج جو ہے وہ لگنا چاہیے۔ ایک رائے یہ بھی تھی کہ اس کے یہ جو ہے وہ امپلیکیشنز ہو سکتی ہیں، اس کے کانسٹیٹیوشنل لیگل یہ چیزیں جو ہیں ان کو دیکھنا پڑے گا۔ تو پھر اس کے بعد یہی ڈیسائیڈ ہوا کہ اس کے اوپر فردر جو ہے وہ سوچ و بچار کیا جائے۔ جو الائیز ہیں، پیپلز پارٹی ہے، دوسری جماعتیں ہیں، ان کے ساتھ جو ہے وہ اس بارے۔ ناظرین اکرام، آپ نے سینئر صحافی ارشاد بٹی اور رانا ثناء اللہ صاحب کی گفتگو سنی۔ ناظرین ابھی فیصلہ تو آپ نے کرنا ہے کون سچ بول رہا ہے اور کون جھوٹ بول رہا ہے، کیونکہ سب سے بڑی عدالت ہوتی ہے عوام کی عدالت۔ اس کے علاوہ آپ یہ بھی جانتے ہیں 28ویں ترمیم کی تیاری ہو رہی ہے، ابھی 28ویں ترمیم آ رہی ہے پاکستان میں، بس یہی کام رہ گیا، کبھی 28ویں ترمیم آ رہی ہے، کبھی 27ویں ترمیم آ رہی ہے۔ ناظرین اس کے علاوہ پاکستان میں کوئی کام نہیں رہ گیا، ہمارے سیاستدانوں کو ہوش کے ناخن لینے چاہیے، ملک پر فوکس کریں۔ یہ بھی حقیقت ہے پاکستان میں عین اور ترمیم بس نام کی رہ گئی، پاکستان میں ڈنڈے کا زور چلتا ہے، جس کے پاس پاور ہے بس وہی عین ہے اور وہی حکومت ہے اور اسی کا ہی راج چلتا ہے۔ یہ بھی حقیقت ہے جو 9 مئی کا واقعہ ہوا تھا وہ واقعی شرمناک واقعہ تھا، اس کو کوئی بھی ڈیفینڈ نہیں کرتا۔ 9 مئی کے جو بھی مجرم ہے اس کو سزا ملنی چاہیے۔ اگر عمران خان 9 مئی میں ملوث ہے تو پھر اس کو عدالت میں پیش کیوں نہیں کرتے؟ ان کو بھی پتہ ہے وہ نہیں ہے، اسی لیے یہ لوگ عدالت میں پیش نہیں کرتے۔ ناظرین عمران خان کو سیاسی انتقام کا نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ کو پتہ ہے عمران خان کی ان لوگوں نے ملاقاتیں بند کی، اگر ملاقاتیں ہوتی بھی ہیں وہ بھی 2-2 3-3
3 منتھ بعد ان لوگوں کو چاہیے انسانیت کا تو خیال کریں، انسانیت کے ناطے ملاقات تو ہونے دیں۔ ناظرین اکرام، آپ کیا سمجھتے ہیں؟ آپ بھی اپنی قیمتی رائے کا کمنٹ میں اظہار ضرور کریں۔ اگر ویڈیو پسند ہے ویڈیو کو لائک کر دیں، چینل کو سبسکرائب لازمی کر لیں اور بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیں تاکہ آئندہ ہر آنے والی ویڈیو اب تک پہنچ سکے۔ آپ کی محبت کا شکر گزار ہوں۔ ملتے ایک نیو ویڈیو میں، تب تک ہمیں دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔ پاکستان ہمیشہ زندہ باد۔